वो पुलिस अफसर जमीन पर गिरे उस शख्स के जिस्म में सरकारी पिस्तौल की कई गोलियां उतार चुका था, मगर उसका इंतकाम अभी सर्द नहीं पड़ा था। लहूलुहान जमीन पर गिरा जख्मी अपने खून की लकीर पीछे छोड़ता सिरक सिरक कर आगे बढ़ रहा था। अब वो अपने खून में लथड़े हाथ पुलिस अफसर के स्याह चमकदार बूटों पर मिन्नत समाजत के अंदाज में फेर रहा था। उससे अपनी जिंदगी की भीख मांग रहा था, अपने नाकर्दा जुर्म पर सफाई पेश कर रहा था, अपने 8 बच्चों के मुस्तकबिल का सवाल कर रहा था। और ये सब कुछ मौत की जानिब बढ़ता वो जख्मी अपनी लड़खड़ाती जबान में बमुश्किल कह पा रहा था, इसलिए कि सांस की डोर आहिस्ता आहिस्ता टूट रही थी। लेकिन सामने खड़े शख्स की आंखों में जरा बराबर रहम का शायबा न था। फिर अचानक पुलिस अफसर ने अपने पिस्टल को एक बार फिर जमीन पर गिरे उद्मोए शख्स की तरफ किया और उसके चेहरे पर मजीद फायर किए, और फिर रूह और जिस्म का नाता टूट गया। सांस की डोरी छूट गई और जमीन पर गिरे शख्स की मौत वाक़ई हो गई। क्या आप जानते हैं कि तनाज़ा क्या था, मारने वाला कौन और वो कौन था जिसे कत्ल किया गया था? नाजरीन, ये बच्चों की लड़ाई के तनाज़े का एक दर्दनाक अंजाम था। कातिल सिंध पुलिस का अफसर अरस खान जतोई था, जिसको मकतूल के हाथों अपने भाई पर गोलियां चलाने का दुख और गुस्सा था। मकतूल पीपल्स पार्टी का सरगर्म कारकुन अली अहमद कुल्होड़ो था। नाजरीन, मेरी आज की ये स्टोरी क्लाइमेक्स की इंतहाओं को छुएगी। वो हकायक आपके सामने आएंगे जिनको जानकर आपकी रूह तक काम कर रह जाएगी, और आप सबसे पहले रियासती पुलिस के हत्थे चढ़ने से बचने के लिए अपने अहले व अयाल की फिक्र करेंगे, अपने बच्चों के बारे में सोचेंगे और दुआ करेंगे कि या अल्लाह मेरी आले औलाद पर कोई थाने और कचहरी की कोई आजमाइश टूटे और ना ही बेबसी की कोई घड़ी हम पर उतरे। मैं हूं जन्नत जमशेद और आप देख रहे हैं सुनो डिजिटल। वो 27 दिसंबर 2025 का रोज था, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद की बरसी का दिन। वक्त 7:30 बजे रात। शहर लाड़काना और मकाम पब्लिक रोड। सियासी कारकुन और आम लोग मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद की बरसी से वापस आ रहे थे। सड़क पर काफी ट्रैफिक थी। इसी असना में वर्दी में मलबूस एक पुलिस अफसर आगे बढ़कर तकरीब से वापस आते मोटरसाइकिल सवार अली अहमद कुल्होड़ो को रोकता है और घसीटकर मोटरसाइकिल से उतारता है और सड़क पर पटक देता है। शदीद जलाल में पुलिस अफसर अचानक अपना पिस्तौल निकालता है और जमीन पर गिरे अली अहमद पर फायरिंग शुरू कर देता है। इसी दौरान मौके पर मौजूद लोग उसे रोकने की नाकाम कोशिश करते हैं और कुछ वाक़े को अपने मोबाइल फोन कैमरों में महफूज कर लेते हैं। फिर उसके आगे शुरू होती है वही अलमनाक कहानी जो मैं आपको इंट्रो में बयान कर चुकी हूँ। यकीन जानिए, बेबसी की तस्वीर बने अली अहमद कुल्होड़ो जो हर लम्हे मौत से करीब हो रहा था, न जाने किस उम्मीद पर अपने कातिल से अपनी जिंदगी की भीख मांगता रहा। कत्ल का खौफनाक वीडियो क्लिप और हजारों लोगों की तरह मेरी नजरों के सामने से भी गुजरा, लेकिन मैं अपने अंदर इतनी हिम्मत जमा ना कर सकी कि शदीद तरीन जख्मी अली अहमद कुल्होड़ो को अपने कातिल से जिंदगी की भीख मांगते देख सकूं। किस्सा मुख्तसर। पुलिस अफसर ने जाती दुश्मनी पर किए गए कत्ल को पुलिस मुकाबले का नाम दिया और दलील में मकतूल का क्रिमिनल रिकॉर्ड पेश कर दिया। लेकिन सवाल यह है कि जब वहशत और बर्बरियत के मुजाहरे को कैमरे की आंख कैद कर रही थी, तो आप उसे पुलिस मुकाबला कैसे कह सकते हैं, जबकि मामला तो जाती दुश्मनी का है। बच्चों के दरमियान होने वाली लड़ाई का इतना खौफनाक अंजाम तो कोई सफाक ही तरतीब दे सकता है। सीधी सी बात है, ये इख्तियार और सरकारी ताकत के गलत इस्तेमाल का मामला है। लेकिन ये पुलिस मुकाबला ही था, इसलिए कि हम 90 की दिहाई में कराची और हैदराबाद ऑपरेशंस में सियासी भत्ताखोरों के अमन दुश्मनों को इसी तरह के पुलिस मुकाबलों में पार होता देखते रहे हैं। हमने ऐसे ही मनाजिर लाहौर, फैसलाबाद, शेखुपुरा, गुजरात, गुजरावाला और पंजाब के दीगर अजलाम में भी देखे। जब जराइम पेशा अफराद आउट ऑफ कंट्रोल हुए तो पुलिस ने पर्चा काटा, न ज़िम्नी भरी, वक़ुआ का नक्शा बनाया, न मुल्जिमान को तफ्तीश से गुजारा, गिरफ्तारी रिकॉर्ड पर डाली, न चालान भरा। कातिलों, डाकुओं, ज्यादती के मुल्जिमान, जिनसी बेरारावों और इगवा बराए तावान भत्ते के मुजरिमान को अदालत को जहमत दिए बगैर इस तरह इंसाफ फराहम किया जाता रहा। रफ्तार अफराद को कभी वेरानों में दौड़ाया तो कभी टोबों और चटेल मैदानों में भगाया, और फिर भागने वाले कानून की अंधी गोली का निशाना बन जाते हैं। वो अथॉरिटी था, कानून की ताकत रखता था, इसके हाथ में इख्तियारात की छड़ी और मुंह में तड़ी थी। रुवनत और फिरौनियत 24 घंटे उसकी हमनवा, तकब्बुर का ताज हरदम उसके सर पर और सरकार की बंदूक उसके हाथ में रहती थी। शायद यही वजह थी कि वो गुस्से में रहता था और उसके सर पर और बंदूक उसके हाथ में थी। कुछ देर पहले तक तो वो जिए भुट्टो के नारे लगा रहा था,
اس کے ہاتھ میں پارٹی کا جھنڈا تھا اور اب تھانے کے فرش پر شدید زخمی حالت میں اپنے قاتلوں سے رحم کی بھیک مانگ رہا تھا۔ میرے ملک کا مسئلہ ڈنڈا ہے، یہ جس کے ہاتھ میں اختیار اسی کا ہے اور طاقت بھی اسی کی ہے۔ سندھ کے ضلع لاڑکانہ میں زندگی کی فریاد کرنے والے شہری اور پیپلز پارٹی کے زخمی کارکن علی گوہر کلہوڑو کو پولیس اہلکار نے سریعام گولیاں مار کر قتل کر دیا۔ کمبر شہداد کوٹ سے تعلق رکھنے والے پی پی کے کارکن اور 8 بچوں کے باپ پیشے کے اعتبار سے کاشتکار کو پولیس اہلکار عرس محمد جتوئی نے سریعام گولیاں مار کر قتل کر دیا۔ عینی شاہدین کا کہنا ہے کہ متوفی موٹر سائیکل پر سوار تھا، جس نے اہلکار کے سامنے ہاتھ جوڑ کر معافی بھی مانگی، مگر ایک نہ سنی گئی اور اہلکار نے بہت قریب سے سریعام گولیاں مار دیں۔ پولیس سرائے نے دعویٰ کیا ہے کہ بے نظیر بھٹو کی برسی کے روز یہ واقعہ پیش آیا، جس میں قمبر شہداد کوٹ سے تعلق رکھنے والے ملزم کے حملے میں پولیس اہلکار زیب جتوئی زخمی ہوا۔ سوال یہ ہے، آپ کو ریاست کس لیے اختیار دیتی ہے؟ کیا اس لیے کہ آپ ریاست کی طاقت کو اپنے خاندان کو طاقتور بنانے کے لیے استعمال کریں، یا اس لیے کہ اختیار آپ کے پاس ہے؟ قانون کا ہتھیار آپ کے قلم کی نوک میں سما چکا ہے۔ آپ یونیفارمڈ ہیں، سرکاری گاڑی، سرکاری گھر، سرکاری ریوالور اور سرکار کی دی گئی چھڑی کیا کم ہے جو آپ کو عام آدمی کے لیے تڑی اور ہتھکڑی کی ضرورت پڑتی ہے؟ لیکن کچے کے ڈاکو اسی طرح دندناتے پھرتے ہیں۔ کیا آپ کے مال خانے میں کچے کے ڈاکو کو پہنانے کے لیے زیور نہیں ہے؟ کیا سندھ پولیس میں کوئی مائی کا لال ایسا نہیں ہے جو عام سندھی پاکٹ مار پر گولیاں برسانے کے بجائے کچے کے ڈاکوں کی کمیل گاہوں میں گھس جائے اور ڈاکو راج کی اینٹ سے اینٹ بجا دے؟ حیران کن ہے یہ سب کہ جو پولیس افسر عام سندھی کو معمولی تنازع پر گولیوں سے بھون کر رکھ دے، ڈاکوں کے خلاف آپریشن کا سن کر اس کی ٹانگیں کانپ جائیں۔ ایسا صرف اسی وقت ممکن ہے جب پولیس کا افسر ریاست کے بجائے ڈاکو راج کا وفادار ہو اور باقاعدگی سے کچے کے جنگلوں میں سر جھکا کر تعظیم کے ساتھ حاضر ہو اور اپنا نذرانہ لے کر الٹے قدموں واپس لوٹے۔ یہ پیپلز پارٹی کے لیے سوچ کا مقام ہے کہ اس کے کارکن کو اس کے اپنے صوبے میں، اپنی حکومت میں ایک پولیس افسر سریعام بے دھڑک قتل کر دیتا ہے۔ کیا جلسوں میں گلے پھاڑ پھاڑ کر نعرے لگانے والا سیاسی کارکن آپ کی اپنی حکومت میں زندہ رہنے کا حق بھی نہیں رکھتا؟ حقیقت ہے کہ جیالے جلوسوں میں لاٹھی گولی کی سرکار نہیں چلے گی کا نعرہ لگاتے ہوئے فخر سے پیٹھ پر لاٹھی بھی کھاتا ہے اور سینے پر گولی کا تمغہ بھی سجاتا ہے، صرف اس لیے کہ آج بے یقینی میں گھرے پاکستان میں کل اس کے بچوں کے لیے قانون کی چھتری کا سائبان تانا جا سکے۔ پیپلز پارٹی سمیت تمام جماعتوں کی قیادت کو یہ سوچنا چاہیے کہ سیاسی کارکن لیڈر کے ہاتھ کی میل نہیں ہوتا، یہ پارٹی کا سرمایہ ہوتا ہے، یہ پارٹی کے جسم میں دوڑنے والا خون ہوتا ہے جو پورے جسم کو حرکیات بخشتا ہے۔ یہ عام لوگوں میں اپنے لیڈر کو مسیحا بنا کر پیش کرتا ہے، کارکن ہی اپنے لیڈر کو ہیرو اور ماسٹر ہیرو بناتا ہے، اور پھر دکھ ہوتا ہے جب سیاسی کارکن یوں سرے راہ کسی سرکاری گماشتے کے ہاتھوں مارا جائے، جب حکمرانوں تک رسائی رکھنے والے یوں ناحق قتل ہو جائیں تو عام آدمی کا کیا حال ہوگا؟ پولیس افسر کے ہاتھوں عام شہری کا بھیانک قتل ہمارے عدالتی عالی مرتبت شخصیات کے لیے بھی وارننگ ہے کہ آپ انصاف کے دروازے بند کرتے ہیں تو مفاہمت کے راستے میں دیواریں کھڑی ہو جاتی ہیں، لوگ گلیوں اور سڑکوں پر لڑتے ہیں، ہجوم بن کر پریشر بنتے ہیں، نعرے کی صورت بغاوت کا الٹیمیٹم دیتے ہیں، اور جب عدالتوں میں تاریخ پر تاریخ دی جائے، مجرمان کو بے سبب چھوڑ دیا جائے اور مقدمات نمٹانے سے زیادہ سودے بازی میں دلچسپی لی جائے تو یقینی طور پر بیہائنڈ دی سین کوئی اور سین چل رہا ہوتا ہے۔ پھر انصاف کی موت بھی یقینی ہے اور علی احمد کلہوڑو کے قتل جیسے سانحات کا جنم لینا بھی یقینی۔ ویسے عموماً دیکھا گیا ہے کہ سیاست کی جنگ میں کام آنے والی سیاسی کارکنوں کے اہل خانہ سیاسی لیڈرز کی بے اعتنائی کا شکار ہو جاتے ہیں، جو جان سے جانے والے بے قدری کے سمندر میں ڈوب جاتے ہیں اور اہل خانہ اپنے حق کے لیے گلی گلی کی خاک چھانتے پھرتے ہیں۔ اللہ ہمارے حال پر رحم کرے اور ہمارے سیاسی لیڈر سے لے کر سیاسی کارکنوں تک اور اعلیٰ ترین افسر سے نچلی سطح کے خادم تک سب کو قانون کا احترام کرنا سکھائیں، انسانیت کی قدر بتلائیں، قانون شکنی کے بجائے قانون کی پیروی کا عادی بنائیں۔ اللہ ہمارے ملک کے نظام سے انصاف کا دوہرا معیار ختم کر دے اور ہمیں سربلند قوم میں شامل کر دے۔